जिस तरह के एक बाप अपने बेटे से मोहब्बत रखता है और अपने बेटे की तरबियत करता है, अपने बेटे को बार बार सिखाता है, इसी तरह खुदा कदीमुल अयाम अपने लोगों को सिखाता है ताकि वो उसकी मर्जी के आइन मुताबिक जिंदगी गुजारे। हालेलुया। आइए आज भी खुदावंद आपको सिखाना चाहता है। मेरे साथ किताब मुकद्दस में से निकालिए मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अल मसीह की अंजील मुकद्दस, उसका 26वां बाब और उसकी 27वीं आयत मुकद्दसा से 29वीं आयत मुकद्दसा तक तिलावत पाक की जाएगी। कलाम खुदा में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अल मसीह की अंजील मुकद्दस, उसका 26वां बाब और उसकी 27वीं आयत मुकद्दसा से 29वीं आयत मुकद्दसा तक तिलावत पाक की जाएगी। कलाम खुदा में कुछ यूं मरकूम है, फिर प्याला लेकर शुक्र किया और उनको देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बतेरों के लिए गुनाहों की माफी के वास्ते बहाया जाता है। मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का ये शीरा फिर कभी ना पीऊंगा उस दिन तक कि तुम्हारे साथ अपने बाप की बादशाही में नया ना पीऊं। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आए अजीजों, चंद लम्हात के लिए अपने सर खुदा की हजूरी में झुकाएं और इस कदीमुल अयाम से इस पैराग्राफ के लिए मदद तलब करें। ऐ खुदा कदूस कदीमुल अयाम हक ताला ओदनाई औरी ओदनाई राफिका ओदनाई इस उसी ओदनाई सिद्केनु, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज इस खिदमत के लिए, आज इस बुलावे के लिए, आज इस चुनाव के लिए। कादर मतलब खुदावंद के तूने मुझे बुलाया ताकि मैं तेरी आवाज को तेरे लोगों तक पहुंचा सकूं। मेहरबान खुदावंद, मैं खुद को पीछे करता और तुझे आगे करता हूं। मैं अपनी अक्ल नाकिस को तेरे कदमों में रख देता हूं और तुझसे तेरी इलाही हिकमत और दनाई, फहम और समझ और रुश्न और हुदा मांग लेता हूं। कादर मतलब खुदा, मेहरबान खुदावंद, तू आ और आज जिंदगियों के साथ हम कलाम हो। कादर मतलब खुदा, इन्हें अपने नूरे इलाही से मुनव्वर कर। कादर मतलब खुदावंद, मेहरबान खुदावंद, मैं अपने आप को तेरी ताबेदारी में करता तेरे हाथों में देता हूँ। ऐसी सोचें, ऐसी फिक्रें, ऐसे ख्याल जो तेरे लोगों को तेरी आवाज सुनने से रोकना चाहते हैं, यीशु मसीह के नाम से महबूब हो जाए। मुझे बेहतर तौर पर सिखाने का और इन जिंदगियों को बेहतर तौर पर सीखने का फजल अता कर। तेरे पाक बेटे अपने मुनज्जिम खुदा यीशु मसीह के नाम से तुझसे दमाग फिर पा लेते हैं, आमीन, हालेलुया। आइए इसी हवाला में से 28वीं आयत एक बार फिर पढ़ेंगे, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बतेरों के लिए गुनाहों की माफी के वास्ते बहाया जाता है। हालेलुया। आज हम मसीह यीशु के खून के मुताल्लिक सीखेंगे कि मसीह यीशु का खून कैसा है और मसीह यीशु के खून में कैसी कुदरत पाई जाती है और मसीह यीशु के खून के वसीला से कैसे कैसे काम होते हैं। अगर किताब मुकद्दस को खोला जाए तो मसीह यीशु से पहले भी खून की बात की जा रही है और खुदा अपने लोगों को सिखा रहा है। अगर बात की जाए तो किताब मुकद्दस में लिखा है कि खून बहाए बगैर माफी नहीं, खून बहाए बगैर माफी नहीं। जिस तरह के हम बारहा ये सुन चुके हैं कि बाप आदम और माँ हवा से गुनाह हुआ, बाप आदम और माँ हवा से गुनाह हुआ और वो गुनाह नस्ल इंसानी में चलता आ रहा है। उस गुनाह से छुटकारे की जरूरत थी, उस गुनाह से मखलसी की जरूरत थी और खुदा ताला अपने लोगों को तरतीब के साथ सिखाता है और इस तरफ लेके आता है कि तुम्हारे लिए एक पाक और बेऐब बर्रे के खून की जरूरत है। कि उस वक्त तक इंसान मखलसी को, शिफा को, नजात को हासिल नहीं कर सकता जब तक उसके लिए खून ना बहाया जाए। अगर इसकी मिसाल देखी जाए तो कुरान की किताब में हमें इसकी बड़ी खूबसूरत मिसाल मिलती है और इसकी खूबसूरत मिसाल ये मिलती है कि खुदा ताला इस्राएलियों के ज़हनों को तैयार करता है, उनके दिलों को तैयार करता है बर्रे का खून के वसीला से। जब फरिश्ता आया तो खुदा ने उन्हें बताया और सिखाया
कि तुम अपनी चोखटों पर बर्रे का खून लगा लेना, अपनी चोखटों पर बर्रे का खून लगा लेना। और जिस घर की चौखट पर, जिस घर के दरवाजे पर बर्रे का खून होगा, उस घर में हलाकत ना होगी। लेकिन जिस घर में बर्रे का खून ना होगा, बर्रे का खून जिस चौखट पर ना लगा होगा, उस घर में हलाकत हो जाएगी, उस घर में हलाकत हो जाएगी, उस घर में से बेलौठा मारा जाएगा। लेकिन जिन जिंदगियों में मसीह का खून लग जाता है, वो जिंदगियां भी बच जाती हैं, वो जिंदगियां भी बच जाती हैं। लेकिन जिन जिंदगियों पर मसीह के खून की मोहर नहीं, वो मारे जाते हैं, वो मारे जाते हैं। खुदा इस्राएलियों के ज़हन को तैयार करता है कि तुम्हें खून की जरूरत है, पाक और बेआब बर्रे की जरूरत है। और इससे आगे बढ़े तो हमें जो काहिन है उनके कवानीन में भी, असूलों में भी, इबादत में भी खून नजर आता है कि वो खुदा की हजूरी में जाने के लिए कुर्बानियां गुजराते और खून बहाते थे कि हम खुदा की हजूरी में पहुंच सके। और वो खून इसलिए बहाते थे ताकि हमारी जो खताएं हैं, हमारे जो गुनाह हैं, उनसे हमें मखलसी मिल सके। क्योंकि जब कोई गुनाहगार शख्स गुनाह की हालत में खुदा की हजूरी में जाता तो वो मारा जाता। जिस तरह की किताब मुकद्दस हमें ये सिखाती है कि जो काहिन थे वो अपने साथ एक रस्सी बांधते और पाक तरीन मकाम में जहां पर अहद का संदूक रखा जाता था, वहां पर अपने साथ एक घंटी बांध के जाते। पहले नंबर पे वो बड़ी कुर्बानियां करते, बड़ा खून बहाते अपने गुनाहों की माफी के लिए, अपने आप को पाक और साफ करने के लिए। लेकिन फिर भी उनके अंदर ऐसी दलेरी नहीं थी। वो डरे डरे सहमे सहमे खुदा की हजूरी में जाते थे कि पता नहीं कि मेरी खताएं मुकम्मल तौर पर मैं पाक साफ हुआ हूं या नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी जिंदगी में कोई खता रह गई हो और मैं मारा जाऊं। और जितनी देर घंटी बजती रहती, उन्हें पता चलता था बाहर वालों को कि बंदा जिंदा है। लेकिन जब घंटी बंद हो जाती, अगर किसी शख्स की जिंदगी में गुनाह होता तो वो मारा जाता था, खौफ के साथ जाते थे। लेकिन हकीकी तौर पर मखलसी की जरूरत थी, हकीकी तौर पर नजात की जरूरत थी, ऐसे पाक और बेअब बर्रे की जरूरत थी कि जो आता और हकीकी तौर पर मखलसी देता, जो आता और हकीकी तौर पर नजात देता। लेकिन किसी के खून में ऐसी कुदरत ना थी। खुदा मुकद्दस मूसा से कहता है, खुदा अपने लोगों को सिखाता है और मुकद्दस मूसा से कहता है कि तेरी मानित एक नबी बर्पा होगा। और खुदा फिर पैदाइश की किताब उसके 9वें बाब की 5वीं आयत मुकद्दसा में कहता है कि आदमी की जान का बदला उसके भाई बंद से लिया जाएगा, उसके भाई बंद से लिया जाएगा। कि हम जो गुनाह में घिर चुके थे, हमारे लिए किसी मुनज्जी का, किसी मसीहा का आना जरूर था, किसी ऐसी शख्सियत का खून बहाना जरूरी था जो गुनाह से मुबर्रा हो, जो गुनाह से पाक हो। लेकिन कोई ऐसा शख्स ना मिला, कोई ऐसा इंसान ना मिला जो गुनाह से पाक हो, क्योंकि सब आदम की नस्ल से और सब के अंदर वो गुनाह तस्सीर करता था जो आदम के अंदर था। सबकी ब्लड लाइन जो थी वो आदम से चली आ रही है, सब आदम के तुखम से चले आ रहे हैं और इनके अंदर भी वो गुनाह बसेरा करता था। लेकिन किसी पाक और बेऐब बर्रे की जरूरत थी। और खुदा तरतीब के साथ काम करता है, कभी भी खुदा बेतरतीबे काम नहीं करता। खुदा एक तरतीब के साथ चलता है। और खुदा ने पहले नंबर पर इस्राएलियों के ज़हनों को तैयार किया कि ये खून बहाए बगैर माफी नहीं है। फिर खुदा उन्हें सिखाता है कि पाक और बेऐब बर्रा के वसीला से तुम्हारे गुनाह माफ किए जाएंगे। और वो पाक और बेऐब बर्रा मेरा और आपका खुदा यीशु मसीह है, जिसके बारे में मुकद्दस यूहन्ना अस्तबागी फरमाते हैं कि वो ये खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। ये खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है।
اور مسیح یسوع کا خون عام خون نہیں ہے بلکہ یہ خاص خون ہے. یہ قیمتی لہو ہے جو ہماری خاطر بہایا گیا اور اس کی جو قدرت ہے, اس کی خاصیتیں جو ہیں وہ ہمارے سوچ سے, ہماری سمجھ سے بھی باہر ہے. انسان اگر چاہے کہ میں مکمل طور پر اسے جان سکوں تو جب تک خداوند کا روح القدس اس کی رہنمائی نہ کرے انسان اپنی عقل سے اسے نہیں سمجھ سکتا. اگر دیکھا جائے تو عبرانیوں اس کا 9واں باب اور اس کی 14ویں آیت مقدسہ کے مطابق خداوند یسوع مسیح کا خون بے عیب ہے. خدا کہتا ہے کہ بے عیب بننے کی ضرورت ہے جس کے اندر گناہ نہ ہو, کیونکہ بچاؤ وہی سکتا ہے جو پاک اور صاف ہو. گناہ سے وہی نکال سکتا ہے جو خود گناہ سے مبرہ ہو. اور جناب مسیح لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے. اور مسیح کے خون کو دیکھا جائے تو مسیح کے خون کی یہ خاصیت ہے کہ مسیح کا خون پاک اور بے عیب ہے. مسیح یسوع پاک اور بے عیب برا ہے جس نے ہماری خاطر خون بہایا تاکہ ہم پاک اور صاف ہو جائیں. دوسری بات کہ مسیح یسوع کا خون زندہ ہے. مسیح یسوع کا خون زندہ ہے. مسیح یسوع کہتے ہیں کہ بتیروں کے واسطے, بتیروں کے گناہوں کی معافی کے لیے میرا خون بہایا جاتا ہے. مسیح یسوع کا خون آج بھی زندہ ہے اور وہ آج بھی ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات دیتا ہے. وہ آج بھی ہمیں شفا بخشتا ہے. وہ آج بھی ہمیں بیماریوں سے رہائی بخشتا ہے. یہ میرے اور آپ کے مسیحا کا خون ہے جو زندہ ہے, اور جو زندہ ہے وہ زندگی بخشتا ہے. ہاللیلویا. آج زمانے میں بہت ساری قربانیاں گزرانی چاہتی ہیں. اگر ہم دوسرے لوگوں کو بھی دیکھیں تو بہت ساری قربانیاں گزرانی چاہتی ہیں, لیکن وہ پاک اور بے عیب قربانیاں نہیں ہیں جس طرح میرے اور آپ کے مسیح کی قربانی ہے. وہ خون بہایا جاتا ہے لیکن وہ خون گناہوں سے معافی نہیں دلا سکتا, وہ مغفرت حاصل نہیں ہو سکتی اس کے وسیلہ سے. لیکن میرے اور آپ کے مسیح کا خون زندہ ہے, اور جو زندہ ہے وہی زندگی بخش سکتا ہے. جو مردہ وہ زندگی. میرے عزیزو, جو کوئی جس طرح اسرائیلیوں نے اپنی چوکھٹوں پر برا کا لہو لگایا اور وہ بچ گئے, آج مسیح کا خون زندہ ہے. مسیح کا خون زندہ تھا, مسیح کا خون زندہ ہے اور مسیح کا خون زندہ رہے گا. جو کوئی زندگی اپنے اوپر مسیح کے لہو کو لے لیتی ہے, جو کوئی زندہ لہو کی مہر اپنے اوپر لے لیتا ہے, وہ زندگی پاتا ہے. ہاللیلویا. اور اگر اس سے آگے بڑھے تو مسیح کا لہو گناہوں کی معافی دلاتا ہے, گناہوں سے معافی دلاتا ہے. یہ قدرت مسیح کے لہو میں ہے. یہ قیمتی لہو ہے جو آپ کی خاطر بہایا گیا. یہ پاک اور بے عیب لہو ہے جو آپ کی خاطر بہایا گیا. یہ وہ لہو ہے جو خدا کے منصوبے کے تحت بہایا گیا. یہ وہ لہو ہے جس کی پلاننگ خدا نے شروع سے کی ہے, لیکن خدا اپنے لوگوں کو اس لہو تک لے کے آنا چاہتا ہے ایک ترتیب کے ساتھ. اور خدا نے اس بات کو سکھایا ہے کہ مسیح یسوع خون بہائے گا اور اس کے خون کے وسیلے سے تمہیں تمہارے گناہوں سے نجات ملے گی, تمہارے گناہوں سے نجات ملے گی. ہاللیلویا. اور مسیح کا لہو جو ہے وہ شفا بخشتا ہے. مسیح کا لہو, بولیے ذرا, مسیح کا لہو شفا بخشتا ہے. اگر ہم پرانے عہد ناموں کو دیکھیں تو لکھا ہوا ملتا ہے کہ قومیں اس کی کرنوں سے شفا پائیں گی, قومیں اس کی کرنوں سے شفا پائیں گی. وہ کرنیں مسیح کا لہو ہے جس کے وسیلہ سے قومیں شفا پاتی ہے. وہ کرنیں مسیح کی تعلیم ہے, تعلیم المسیح ہے, وہ کلمت اللہ کی تعلیم ہے جس کے وسیلہ سے قومیں شفا پاتی ہے. اور مسیح کا لہو نہ صرف ہمیں ہماری جسمانی بیماریوں سے شفا دیتا ہے بلکہ وہ ہمیں ہمارے موذی مرض سے, گناہ کی بیماری سے چھٹکارا دلاتا ہے جس سے کوئی حکیم, کوئی طبیب آپ کو شفا نہیں دے سکتا, جس سے آپ کی دولت, آپ کی شہرت,
آپ کا مرتبہ شفا نہیں دے سکتا. اس بیماری سے شفا صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کا لہو دیتا ہے. اور جو کوئی شخص مسیح کا لہو کو اپنے اوپر لے لیتا ہے وہ ابدی شفا کو حاصل کر لیتا ہے. وہ ابدی شفا کو حاصل کر لیتا ہے. ہاللیلویا. اگر عبرانیوں اس کا نام باب اور اس کی 12ویں آیت مقدسہ کو دیکھا جائے تو اس کے مطابق ہمیں ملتا ہے کہ مسیح یسوع کا لہو ابدی نجات دلاتا ہے. مسیح یسوع کا لہو ابدی نجات دلاتا ہے. کون سی نجات دلاتا ہے؟ ابدی نجات دلاتا ہے. ہاں اسرائیلی قربانیاں کرتے تھے, خون بہاتے تھے, لیکن ان بچڑوں کے خون میں وہ قدرت نہیں تھی, وہ خاصیت نہیں تھی. ان قربانیوں میں وہ خاصیت نہیں تھی. وہ 1 سال قربانی کرتے ہیں اور پھر اگلے سال کی تیاری کرتے ہیں. وہ 1 سال قربانی کرتے ہیں اور پھر سے قربانی کی تیاری کرتے ہیں. وہ بار بار قربانیاں گزراتے ہیں, لیکن پھر بھی حقیقی مخلصی کو ابدی نجات کو حاصل نہیں کر پاتے. لیکن یہ مسیح کا خون ہے جو ایک ہی بھار میں ہمیں ابدی خلاصی, ابدی نجات دیتا ہے. ہاللیلویا. اور مسیح کا لہو پاپی کو راست بناتا ہے. مسیح کا لہو پاپی کو راست بناتا ہے. مسیح کا لہو زندگی بدل دیتا ہے. مسیح کا لہو رویہ بدل دیتا ہے. مسیح کا لہو کردار بدل دیتا ہے. اور جو کوئی مسیح کا لہو کو اپنے اوپر لے لیتا ہے اس کی زندگی بدل جاتی ہے, اس کی سوچ, اس کے خیالات بدل جاتے ہیں. اور جو کوئی مسیح کے لہو کو اپنے اوپر لے لیتا ہے خدا اس کے لیے ایک مددگار کو بھیج دیتا ہے, اور وہ مددگار ہے خدا کا روح القدس. وہ مددگار کون ہے؟ خدا کا روح القدس. وہ مددگار ہے جسے زمانہ حاصل نہیں کر سکتا. اور خدا کا روح القدس ایسی ایسی باتوں کو, ایسے ایسے بھیدوں کو ہم پر آشکارا کرتا ہے, ہم پر کھولتا ہے جو انسان کی عقل سے, جو انسان کی سمجھ سے باہر ہے. خدا کا روح القدس خدا کی باتیں ہمیں سکھاتا ہے. اس شخص کو سکھاتا ہے جو شخص مسیح کے لہو کو اپنے اوپر لے لیتا ہے. یہ مسیح کے لہو میں قدرت پائی جاتی ہے کہ وہ خدا کے ساتھ صلح کروا دیتا ہے, اس نفرت کی دیوار کو گھرا دیتا ہے. مسیح یسوع کا لہو ایک پل کا کام کرتا ہے, ایک برج کا کام کرتا ہے. یہ دیکھیں مثال کے طور پر ایک طرف خدا ہے, ایک طرف انسان ہے, لیکن یہ درمیان میں گناہ ہے جو ان دونوں کو ملنے نہیں دیتا. یہ گناہ ہے جو ان دونوں کو ملنے نہیں دیتا. لیکن مسیح یسوع ان دونوں کے اوپر اس طرح سے پل کا کام کرتا ہے, اور خداوند یسوع مسیح انسان کو خدا تک لے جانے کا راستہ ہے. مسیح کا خون انسان کو خدا تک لے جانے کا راستہ ہے, ذریعہ ہے. یہ میرے اور آپ کے مسیح کا خون ہے جو پاپی کو راستہ بتا دیتا ہے, جو اپنی شخصیت کو بدل دیتا ہے. یہ مسیح کے خون میں قدرت پائی جاتی ہے. دوسری قربانیاں جو پہلے اسرائیلی گزراتے تھے وہ اس طرح سے کام نہیں کرتی تھی. وہ خدا کے ساتھ اس طرح سے میل نہیں کروا سکتی تھی جس طرح مسیح یسوع کے خون نے میل کروایا. اور مسیح یسوع کا خون ہمارا فدیہ ہے, ہمارا کفارہ ہے, ہمیں بچانے والا ہے. اور جو کوئی مسیح کا خون اپنے اوپر لے لیتا ہے وہ بچ جاتا ہے. مسیح کا خون پاک کرتا ہے. اس بات کو ذرا غور سے سنیے کہ مسیح کا خون پاک کرتا ہے. ذرا دیکھیے کہ مسیح کے سر پر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا. مسیح کے سر پر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا اور اس کے سر سے خون نکلا. اس کے سر سے خون نکلا تاکہ وہ آپ کی سوچ کو پاک کر سکے, تاکہ وہ آپ کے خیالات کو پاک کر سکے. اس کی پیٹھ پر کوڑے ماریں گے اور اس کا خون نکلا, اور اس کا خون جو اس کی پیٹھ سے نکلا وہ اس لیے نکلا تاکہ آپ کے بدن کو پاک کر سکے. اس کی پسلی میں نیزہ لگایا گیا, اس کا دل چھیدا گیا, اور اس کا لہو اس کی پسلی میں سے نکلا اس لیے تاکہ وہ آپ کے دل کو پاک کر سکے.
ताकि वो आपके मंसूबों को पा कर सके। मेरे अजीजों, ये सिर्फ और सिर्फ मसीह यीशु का लहू है जो आपकी सोचों को, आपकी फिक्रों को, आपके ख्यालों को, आपके इरादों को, आपके मंसूबों को, आपके फैसलों को पार कर देता है। हालेलुया। ये है मसीह यीशु के खून की खासियत। और अगर देखा जाए तो जो कोई मसीह का लहू अपने ऊपर ले लेता है वो खुदा की हजूरी में दिलेरी के साथ जाता है। खुदा की हजूरी के उसके लिए दरवाजे खुल जाते हैं। वो खुदा की हजूरी में दिलेरी के साथ जा सकता है। जिस तरह के पहले बता चुका हूं कि काहिन उस दिलेरी के साथ खुदावंद की हजूरी में नहीं जा सकते थे। वो खुदावंद के साथ उस तरह बात नहीं कर सकते थे जिस तरह के आज मसीही लोग करते हैं, क्योंकि मसीह यीशु का खून हमें खुदा की हजूरी में जाने के लिए दिलेरी बख्शता है। मसीह यीशु का लहू हमें मरूसी गुनाह से आजादी बख्शता है, उस गुनाह से जो नस्ल इंसानी में चला रहा था, जिससे कोई तबीब, कोई डॉक्टर, कोई हकीम शिफा नहीं दे सका, उससे मसीह यीशु का खून शिफा देता है। और मसीह यीशु का खून जो अपनी जिंदगी के ऊपर ले लेता है उसकी फितरत बदल जाती है, उसकी फितरत बदल जाती है। आइए अपनी जिंदगी के अंदर देखिए कि क्या आपने अपने ऊपर मसीह के खून को लिया है। अपनी आंखों को बंद कीजिए, अपनी आंखों को बंद कीजिए और गौर कीजिए कि क्या आपने अपने ऊपर मसीह के लहू को लिया है।